टॉप 10 बेस्ट एवरग्रीन पाकिस्तानी ड्रामाज ऑफ 2021। दोस्तों, जब बात आती है मुस्बत तफरीह की तो मौजूदा दौर में ड्रामा बीनी हमारी आवाम के एंटरटेनमेंट का सबसे बड़ा जरिया माना जा सकता है और इस शोबे में सबसे ज्यादा अहमियत पाकिस्तानी ड्रामों के अलावा किसी और की नहीं हो सकती, जिसमें मुआशरे के मुख्तलिफ रंगों और अंदाज की कहानियां लोगों को अपने सामने बांधे और खुद में मगन रखती हैं। दोस्तों, पाकिस्तानी ड्रामे न सिर्फ हमारे अपने मुल्क में मकबूल हैं बल्कि अपनी कहानी की वजह से दुनिया के दीगर खित्तों में भी इन ड्रामों को बहुत पसंद किया जाता है और इन्हें सराहा जाता है। और नाज़रीन, ड्रामों के सिलसिले में पाकिस्तान हिंदुस्तान से बहुत आगे निकल चुका है। यहाँ तक कि अब भी एक इंडियन चैनल पर नए पाकिस्तानी ड्रामों जैसे कि जिंदगी गुलजार है, मात चिड़ेल्स या धूप की दीवार जैसे दीगर ड्रामों ने धूम मचा रखी है और पाकिस्तानी अदाकार वहाँ सुपरस्टार बनकर उभरे हैं। हर साल के आगाज में कुछ नए ड्रामे अपनी कहानी का सफर शुरू करते हैं जो या तो नाजरीन के दिल में जगह बनाकर उस साल के एंटरटेनमेंट का एक बड़ा हिस्सा बन जाता है या फिर वक्त की गर्दिश में खो जाते हैं। लेकिन इस साल भी कई नए ड्रामे शुरू हो रहे हैं या भी जारी हैं जो मोहब्बत और जुदाई, गम और रंज, खुशी और उदासी समेत मुआशरे के दीगर मसाइल के खिलाफ जदोजहद की कहानियों को अनोखे अंदाज में बयान करते नजर आएंगे। यहाँ हम आपको कुछ ऐसे ड्रामों के बारे में बता रहे हैं जो साल 2021 में शुरू हो चुके हैं या अनकरीब खत्म होने वाले हैं और वो मुमकिना तौर पर अपने मौजूद जानदार कहानी और शानदार अदाकारी से नाजरीन की तवज्जो हासिल कर रहे हैं। वो 2021 के सदा बहार सीरियल्स कहलाने के हकदार हैं क्योंकि इन चंद ड्रामों ने अपने मदाहों को अपने सहर में मगन कर रखा है। दोस्तों, आज हमने आपके लिए जो फहरिस्त तैयार की है आज हम उसका जिक्र करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के प्रोग्राम को। नंबर 10। यूं तो है प्यार बहुत ड्रामा की कहानी मोहब्बत, जज्बात, रोमांस और जोशो खरोश से भरपूर है। इस ड्रामा में हीरा मानी का ताल्लुक एक दरमियाने तबके के घराने से है और अफान वहीद का ताल्लुक एक अमीर घराने से है। हीरा मानी और अफान वहीद एक दूसरे से प्यार करते हैं लेकिन इनको इनकी खानदानी हैसियत के फर्क की वजह से बहुत सारे गंभीर मसाइल का सामना करना पड़ता है। इस सीरियल के नुमाया किरदारों में अफान वहीद, हीरा मानी, जावेद शेख, मरियम मिर्जा, नादिया हुसैन वगैरह शामिल हैं। ड्रामे की मुसन्निफ आलिया बुखारी हैं जबकि डायरेक्टर काशिफ सलीम और प्रोड्यूसर मोमना दुरीद प्रोडक्शन और फिल्म फैक्ट्री हैं। नंबर 9। इश्क है। दोस्तों, अब बारी है सीरियल इश्क है की। ये बिग बैंग एंटरटेनमेंट के बैनर के तहत आबिद रजा, फाहद मुस्तफ़ा और अली काजमी एयरवार डिजिटल पर पेश कर रहे हैं। इश्क है ड्रामे में सबा फैसल और हमाद फरूकी के हमरा मिनाल खान और दानिश तैमूर शामिल हैं। इश्क है हमारी स्क्रीन पर एक नई मोहब्बत की कहानी दिखाई जा रही है जिसे रेहाना आफ्ताब ने लिखा है और इसके आते ही हमारी तवज्जो अपनी तरफ मजबूल कर ली है। पहली किस्त से ही नाजरीन को ये वाज़ेह हो गया है कि ये एक रोलर कोस्टर की सवारी है और ये सनसनी से भरपूर ड्रामा यकीनन हमें अपनी नशिस्तों के किनारे पर रखेगा। नंबर 8। सितम। हम टीवी सितम ड्रामा सीरियल मुहेश वासवानी और सैयद मुख्तार अहमद ने प्रोड्यूस किया है और कामरान खान ने इसकी हिदायतकारी की है। ड्रामा सीरियल सितम की कहानी फरीहा, अशी और शायान के गिर्द घूम रही है। शायान और अशी एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं लेकिन शायान ने अशी से शादी करने से इनकार कर दिया। अपनी फैमिली के दबाव की वजह से शायान ने अशी को छोड़ दिया और फरीहा से शादी कर ली। शादी के बाद फरीहा को पता चल गया कि शायान ने इसकी शादी अपनी बहन की वजह से की है जो फरीहा की बहन है। ये वटा सटा शादी सिर्फ शायान की बहन को अपनी जिंदगी में खुश रखने के लिए थी। शायान का फरीहा के साथ अच्छा सलूक नहीं है। दूसरी तरफ अशी ने अली से मंगनी की है लेकिन वो खुश नहीं है क्योंकि अब भी वो शायान से मोहब्बत करती है। ड्रामा सीरियल सितम की कहानी एक मोहब्बत की मसलस है और फरीहा की जिंदगी के मसाइल के बारे में इन्हें शादी के बाद सामना करना पड़ता है लेकिन वो उम्मीद से नहीं हारती और हिम्मत के साथ हर चीज का सामना करती है। सितम ड्रामा की मशहूर कास्ट में शामिल है नवाल सईद, मोमिल खालिद, उसामा खान, साद कुरैशी, किरण तबीर और अफराज रसूल। नंबर 7। ताना बाना। ताना बाना हम ड्रामा का एक नया ड्रामा सीरियल था जो रमजान ट्रांसमिशन का हिस्सा था और रमजान के इख्तिताम पर ही ये सीरियल भी खत्म हो गया। ये नए शादीशुदा जोड़े की अज़दवाजी जिंदगी की दास्तान थी लेकिन इसमें फर्क सिर्फ इतना था कि इसमें सास बहू के झगड़े के बजाय सास बहू का प्यार दिखाया गया था। इस सीरियल के मशहूर अदाकारों में दानियाल जफर, अलीज़े शाह, जवेरिया बासी, आमिर कुरैशी, हसन नुमान कुरैशी, असमत जैदी, कोमल रिजवी, सारा नदीम, तानिया, आमना हुसैन, यश जो के बच्चे का किरदार अदा कर रहे थे और दीगर शामिल थे। ड्रामे के मुसन्निफ हसान इमाम हैं, डायरेक्टर सैफ हसन और प्रोड्यूसर मोमना दुरीद हैं। नंबर 6। रकीब से। ये एक पाकिस्तानी रोमानवी फेरी टेल है जिसका प्रीमियर 20 जनवरी 2021 को हम टीवी पर किया गया था
اس کے نمایاں کرداروں میں نعمان اعجاز، ثانیہ سعید، اقرا عزیز، حدیقہ کیانی اور فریال محمود شامل ہیں۔ یہ سیریل سکینہ پر ہی بنائی گئی ہے، جو گھریلو زیادتیوں کی وجہ سے اپنی بیٹی کے ساتھ اپنے شوہر سے فرار ہونے کے لیے اپنا گھر چھوڑ دیتی ہے اور اپنے سابق محبوب مقصود صاحب کے گھر پناہ مانگتی ہے، اور ان کی محبت کی داستان اتنی المناک اور دلچسپ ہے کہ ان کی اہلیہ ہاجرہ اسے دل سے اپنانا چاہتی ہے۔ ڈرامہ کا پلاٹ انشا اور عبدل کی محبت کی کہانی کے گرد بھی گھومتا ہے۔ سیریل کی مصنف بی گل ہیں، جبکہ ڈائریکٹر کاشف نثار اور پروڈیوسر مومنہ درید پروڈکشن ہے۔ نمبر 5، قیامت۔ احسن خان، نیلم منیر اور عمر خان کا ڈرامہ قیامت بھی ایک منفرد سیریل ثابت ہو رہا ہے۔ ہم تیسرے نمبر پر اسی ڈرامے کا ذکر کریں گے۔ اس کے ڈائریکٹر ہیں علی فیضان اور اس کو تحریر کیا ہے ثروت نذیر نے، اور نامور پروڈیوسرز عبداللہ کادوانی اور اسد قریشی نے اس خوبصورت ڈرامے کو پروڈیوس کیا ہے۔ یہ نچلے اوسط درجے کی ایک فیملی کی داستان ہے جن کی 2 بیٹیاں افرا اور سمرا ہیں، اور بنیادی طور پر ڈرامے کی کہانی ایک خوبصورت دوشیزہ کے گرد گھومتی ہے جس کی زندگی اپنے ہی لوگوں کے درمیان پس رہی تھی۔ سیریل کے چند اہم ستاروں میں احسن خان، نیلم منیر، عمر خان، ہارون شاہد اور شبیر جان شامل ہیں۔ نمبر 4، فطور۔ اب بات کرتے ہیں ڈرامہ سیریل فطور کی۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ سیریل نے 8.5 TRPs بھی حاصل کی ہیں؟ جی ہاں، عبداللہ کادوانی اور اسد قریشی کے 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کا یہ ڈرامہ سیریل جیو ٹی وی پر نشر ہونے والا ایک مقبول ترین ڈرامہ سیریل بن چکا ہے۔ اس کو تحریر کیا ہے زنجبیل عاصم نے اور اس کے ہدایت کار ہیں سراج الحق۔ سیریل کے نمایاں کرداروں میں فیصل قریشی، ہبہ بخاری، وہاج علی اور کرن حق اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ قسمت اور محبت کی اس نئی کہانی میں انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے نامور اداکار فیصل قریشی مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ معروف ہدایت کار سراج الحق کی ڈائریکشن میں بنائی گئی اس کہانی میں کئی نشیب و فراز بھی سامنے آ رہے ہیں۔ عبداللہ کادوانی اور اسد قریشی فطور کے ذریعے محبت کی ایک ایسی انوکھی کہانی ہمارے سامنے لائے ہیں جو سب سے الگ ہے، اور جس میں محبت کرنے والے کچھ افراد اپنا ماضی بھول کر صرف اپنی ذات کو ترجیح دینے میں مصروف نظر آئے، اور اسی اثناء میں وہ اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ نمبر 3، چپکے چپکے۔ چپکے چپکے 2021 کی ایک رومانٹک مزاحیہ ٹیلی ویژن سیریز ہے جس کی ہدایت کاری دانش نواز نے کی ہے، جسے سائمہ اکرم چودھری نے تحریری شکل میں مومنہ درید کے پروڈکشن بینر MD پروڈکشن کے تحت تیار کیا ہے، اور رمضان 2021 کے دوران اس کی نشریات جاری تھیں۔ یہ قصہ نواب کی 2 بیویوں کا ہے اور ان کی فیملیز کے بارے میں ہے۔ اس سلسلے کی پہلی قسط 14 اپریل 2021 کو نشر کی گئی۔ اس میں عائزہ خان اور عثمان خالد بٹ مرکزی کرداروں میں ہیں، جبکہ ایمن سلیم، ارسلان نصیر، میرا سیٹھی، گلے رانا کو ای کاسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ اس کی مصنف سائمہ اکرم چودھری، ڈائریکٹر دانش نواز اور پروڈیوسر مومنہ درید ہیں۔ نمبر 2، رقص بسمل۔ رقص بسمل ٹاپ 10 میں دوسرے نمبر پر آنے والا ڈرامہ ہے۔ اس کہانی میں ٹاپ ڈرامہ کی ساری خصوصیات ہیں۔ یہ ایک بہت خاص رومانٹک اور روحانی ڈراموں کی طرز پر بنا ہے۔ اس ڈرامہ میں متاثر کن سٹار کاسٹ ہیں، جس میں عمران اشرف اور سارہ خان مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ دوسرے ڈراموں کے رولز کے مطابق اس سیریل میں عمران کا بالکل مختلف اوتار ہے۔ اس سیریل میں زارا شیخ، انوشا عباسی، محمود ارسلان، ندا ممتاز، مومن ثاقب اور فرقان قریشی دیگر کاسٹ ممبر ہیں۔ شازیہ وجاہت اور MD پروڈکشن رقص بسمل کی پروڈیوسر ہیں۔ اس ڈرامے کو ہاشم ندیم نے تحریر کیا ہے۔ نمبر 1، خدا اور محبت سیزن 3۔ پہلے نمبر پر ہم ذکر کرتے ہیں ڈرامہ خدا اور محبت سیزن 3 کا، جس نے نشر ہونے کے ابتدائی اقساط میں ہی کامیابی اور مقبولیت کی بلندیوں کو چھو لیا اور ناظرین کے دلوں میں اپنی جگہ بنا لی۔ اس ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کرنے والے اداکار فیروز خان، اقرا عزیز، جنید خان اور طوبہ خان، جاوید شیخ، سنیتا مارشل، روبینہ اشرف، ہنا خواجہ بیات، آسما عباس، عثمان پیر زادہ، سیمی پاشا، زین بیگ اور سہیل سمیر نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ ڈرامے کی کہانی مشہور مصنف ہاشم ندیم نے لکھی ہے اور ہدایت کاری سعید وجاہت حسین نے کی ہے۔ خدا اور محبت کا سیزن 3 7 اسکائی انٹرٹینمنٹ کے پروڈیوسر عبداللہ کادوانی اور اسد قریشی کی سربراہی میں بنایا گیا ہے۔ اس ڈرامہ کی کہانی عشق حقیقی اور عشق مجازی کے گرد گھومتی ہے اور مداحوں کی جانب سے اس ڈرامے کی مزید اقساط کا بے صبری سے انتظار کیا جا رہا ہے۔ دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔